बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। पिछले दिनों मुझे शेखपुरा जाने का इत्तेफाक हुआ। शेखपुरा जो मेन सड़क है लाहौर से जाते हुए, इस पर बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ है, बड़े बड़े खूबसूरत अदारे हैं। तो शेखपुरा शहर से ज़रा पहले एक हॉस्पिटल है, बड़ा उम्दा हॉस्पिटल है। बाहर से बिल्कुल हॉस्पिटल नहीं लगता, इतनी उम्दा शीशे की दीवारें। द मोमेंट मैं उसके अंदर दाखिल हुआ तो अजीब एक महक सी आई, और जगह जगह शीशे के अंदर बड़े बड़े जार रखे हुए थे और उसके अंदर रसौलियाँ पड़ी हुई थी, गंदी, कोई छोटी कोई बड़ी, जैसे पत्थर होते हैं। रसौलियाँ वो उज़्व होता है या गोश्त का वो लोथड़ा होता है कि जो जिस्म में किसी जगह बढ़ जाता है। ये आपके जिस्म के अंदरूनी किसी भी हिस्से में बढ़ सकता है, कोई छोटी होती है, कोई बड़ी होती है। और बज़ाहिर कुछ लगता है कि ये कुछ ही और चीज़ है, लेकिन अंदर से वो रसौली होती है। इनफैक्ट जैसे जैसे मैं वहाँ मूव कर रहा था तो मुझे कराहत आनी महसूस हुई, और वो बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही थी, पर वो सारी सजी हुई थी। डॉक्टर अकमल से मैंने पूछा कि डॉक्टर साहब, ये भला क्या बात हुई? आपने इन सारी गंदी रसौलियों को जो इंसानी जिस्मों से निकाली हुई हैं, कोई इंसानी रहम से निकाली हुई हैं, कोई गुर्दों से, कोई जगह जगह से, आपने उन सब को निकाल के यूँ सामने रख दिया और सजा दिया है कि जैसे कि ये कोई बहुत ही बड़ी अहम चीज़ हो। यानी ये तो वो हैं जो फेंक देनी चाहिए। डॉक्टर साहब ने मुस्कुरा के कहा कि आप जानते हो, ये रसौली बहुत दर्द देती है, और ये रसौली जब तक जिस्म के अंदर होती है आपकी जान पे बनी रहती है। और हम वो लोग हैं जो रसौलियाँ निकालते हैं, इंसान को दोबारा ज़िंदगी देते हैं, ज़िंदगी की शाहराह पे उसे ज़्यादा उम्दगी से चलने का मौका देते हैं। तो ऐसे में हम फिर याददाश्त के लिए रख लेते हैं कि ये जालिम, ये लोथड़े किस किस जान को कितने कितने इन्होंने अजाब दिए रखा और कितनी कितनी मुश्किल में डाले रखा। जब मैं वहाँ से चला तो मैंने सोचा कि अख्तर अब्बास, तुम भी तो जब अपनी वीडियोस रिकॉर्ड करते हो और लोगों की रंग रंग की कहानियाँ बताते और सुनाते हो, तो ये भी इंसानी सफ़र की, इंसानी मुआशरत की रसौलियाँ हैं जो हमें तंग करती हैं। और कभी कभी तो जी चाहता है इनको इतनी दूर फेंक दिया जाए कि 7 समंदर पार भी इनके लिए फ़ासला कम है। पर सच तो ये है कि ये हमें अजाब में रखती हैं। ये हमारे रिश्तों को, ये हमारे दिलों को, ये हमारी ज़िंदगियों को, ये हमारे ख्वाबों को, ये हमारे ख़्यालों को, सबके साथ ये खिलवाड़ करती हैं। ये रसौलियाँ जहाँ जहाँ होती हैं, जब जब मैं उनका आपसे तज़किरा करता हूँ तो उसका मतलब आप जानते हैं, कभी भी उनको हम फैंटसाइज़ नहीं करते, हम उनकी कोई फजीलतें बयान नहीं कर रहे होते। हम उनका वो दुख, वो तकलीफ़, उसका इजहार करते हैं कि जो जाने हमको कितना ज़्यादा तंग करती हैं। मसलन मुझे याद है कुछ अर्सा पहले एक डॉक्टर साहब मेरे पास आई, और बड़ी खूबसूरत खातून जो पिछले 8-10 साल से शी वाज सर्विंग इन द हॉस्पिटल, और उसने बड़े गुस्से से कहा कि मेरा दिल अपनी माँ की नफ़रत से भरा हुआ है। एकदम मुझको लगा जैसे उसके दिल में नफ़रत की इतनी बड़ी रसौली है, कम से कम 5 या 6 यूँ समझें किलो की वो रसौली होगी। तो मैंने पूछा, डॉक्टर साहब इतना गुस्सा क्यों है माँ पे? कहा, उसमें कभी इतनी समझ ही नहीं कि अल्लाह ने एक बेटी दी, वो भी इतनी काबिल, इतनी समझदार, और उसका रिश्ता नहीं उससे हो सका। कभी उसको बात ही नहीं करनी आई, कभी लोगों के पास जाके उनसे बात करना ही नहीं आया। कोई घर आ जाता तो मेरी माँ को बात से बात चलाना ही नहीं आता था, ना वो सोशल थी, ना उसे लोगों के साथ कनेक्ट करना आया। नतीजतन मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई। मैं इस वक्त 42 साल की हूँ और स्टिल आई एम वेटिंग कि मेरी माँ को कभी अकल आए, मेरी माँ को कभी समझ आए और वो मेरा रिश्ता कर पाए। जब वो जब बता रही थी तो सारा जो गुस्सा था, जो सारी नफ़रत थी, वो एक पत्थर की तरह थी जो उसके अपनी माँ के बारे में थी। इंसान इन रसौलियों के होते हुए कभी अपने बारे में नहीं सोचता कि वो जो रिश्ता खुद भी तो ढूंढ सकती थी। अपनी किसी ममानी को, किसी चची को, अपने किसी बॉस को 10 रिश्ते हो सकते थे। ये रसौलियाँ जिनका मुझे और आपको वास्ता पड़ता है, कुछ लोगों की आँखों में होती हैं बदनिगाही की रसौलियाँ, कुछ लोगों के दिल में होती हैं बदअहदी की रसौलियाँ, कुछ लोगों के हाथों पे होती हैं, कुछ लोगों के जहनों में होती हैं, कुछ की ज़िंदगी में होती हैं बेवफाई की रसौलियाँ। और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो
بد لحاظ ہوتے ہیں، کچھ بد کرداری کی رسولیاں، کچھ بدخوئی کی رسولیاں، کچھ بد اخلاقی کی رسولیاں، کچھ جھوٹ کی، کچھ فراڈ کی، کچھ دھوکے کی، کچھ بد عہدی کی. آپ ان کے نام لیتے جائیے. اگر ایک لمحے کو رک کے میں آپ سے پوچھوں کہ جن لوگوں سے آپ محبت کرتے ہو اور جن کو آپ جانتے ہو، جو آپ کے آس پاس ہیں، جو آپ کی چھتر چھایا میں ہیں، کیا ان کی جسم میں اور ان کی روح میں کوئی رسولی نہیں ہے؟ تو جو رسولیاں آپ کو نظر آتی ہیں، ان کو نکالنے اور ان کو ہٹانے اور ان کو کاٹنے اور ان کی زندگی سے اس بوجھ کو کم کرنے کو باہر سے تو نہیں آئے گا. شاید کوئی اتنا مہربان ڈاکٹر ہو کہ جو فیس کے بنا ان رسولیوں کو نکال دے، پر وہ لوگ جن سے ہم محبت کرتے ہیں، وہ لوگ جن سے آپ محبت کرتے ہیں، ہماری زندگی کا ہر انچ، ہماری زندگی کا ہر دن، ہماری زندگی کا ہر پہلو، وہ بچے ہوں، وہ بڑے ہو رہے ہوں، وہ یونیورسٹی میں پہنچ جائیں، وہ کالج میں پہنچ جائیں، وہ پروفیشنل لائف میں پہنچ جائیں، آپ کو محدود چند لوگ نظر آئیں گے کہ جن کی خوشی اس بات کی ہوتی ہے کہ ان کا جسم اور ان کی روح اور ان کی زندگی بالکل خوشی سے بھری ہوتی ہے. مجھے یاد ہے ایک میاں اور بیوی میرے پاس آئے، اور میاں سرکاری افسر تھا، اور بیوی نے چھٹتے ہی کہا اس کی ماں غربت کی ماری ہوئی، اس کا باپ ساری عمر اس کو سائیکل کے علاوہ کوئی سواری نصیب نہیں ہوئی. میرے بختوں سے، میری قسمت سے اس وقت ہم خوشحال ہیں اور ان سے برداشت نہیں ہوتا. تو تب اس کے میاں نے کہا سر اس کو سمجھائیے، اس نے اپنے دل میں ناشکری کا اتنا بڑا بوجھ جمع کر رکھا ہے کہ جو کسی خوشی کو محسوس بھی نہیں ہونے دیتا. جب وہ جو کہہ رہا تھا تو میں نے اس سے کہا یہ ناشکری کا بوجھ نہیں ہے، یہ ناشکری کی رسولی ہے جو اس کے پورے جسم کے اندر اس نے اپنے پنجے گاڑے ہوئے ہیں. اس کو یہ بھی نظر نہیں آتا کہ کل کی غربت رب نے دور کی تو اس پہ شکر کرنا چاہیے. وہ گھر جہاں سائیکل نصیب نہیں ہوتا تھا، اور اس نے کہا میرے میاں کے باپ نے سائیکل قسطوں پہ لیا تھا، اس سے قسطیں ادا نہیں ہوتی تھیں، اور آج میرا میاں جب جی چاہے گاڑی بدل لیتا ہے، اچھی گاڑی لے لیتا ہے. پر یہ ہے تو انہی کا غربت کا مارا ہوا، اس کے اندر سے غربت نہیں جاتی. تو اس نے کہا سر میں جو کبھی کبھی فضول خرچی سے روکتا ہوں، میں جو کبھی کبھی اس بات سے کہتا ہوں کہ کچھ پیسوں کو روک لیا کرو، تیری بیٹیوں کے، تیرے بیٹوں کے کام آئے گے، تو اس کو یہ غربت لگتی ہے. پر اس کے اصل میں تو یہ رب کا شکر ادا کرنا نہیں جانتی، جس وجہ سے نہ یہ مجھ سے خوش ہوتی ہے، نہ رب سے خوش ہوتی ہے، نہ میری جاب سے اسے میری جاب سے بھی تکلیف ہے، اسے میری زندگی سے بھی تکلیف ہے، اسے بچوں کی ہر خوشی سے تکلیف ہے. یعنی جو چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں یہ ہر ایک پہ نالاں ہوتی ہے، یہ ہر ایک پہ تبصرے کرتی ہے. اس کی زبان نہیں ہے، وہ زہر کی پچکاری ہے جو سانپ کے منہ میں ہوتی ہے. مجھے تو کبھی کبھی اس نے کہا، مجھے تو کبھی کبھی یہ سپنی لگتی ہے کہ جو ہمارے سارے خوشیوں کو کھا جاتی ہے. میں آج آپ کے پاس اس لیے لے کے آیا ہوں کہ سنا ہے آپ لوگوں کے دلوں سے زہر کو کم کر دیتے ہو. تو میں نے اس سے کہا کہ زہر میں کم نہیں کرتا، یہ میرا رب ہے جو کم کرنے کا رستہ دکھاتا ہے. پر جو آمادہ نہ ہو اس کا زہر کم نہیں ہوتا. یہ زہر بھی سانپ کے انڈے بچوں کی طرح بڑھتا رہتا ہے، بڑھتا رہتا ہے. جس نے اپنی زندگی میں ان رسولیوں کو کم کرنا ہے وہ ایک لمحے کا وعدہ کرے، ایک لمحے کو سوچے اور آئینے کے سامنے جا کے کھڑا ہو جائے. کچھ چیزیں ہیں جو آپ فوری طور پر کر سکتے ہیں. آئینے کو دیکھیے اور مسکرائیے اور اپنے رب کا شکر ادا کیجئے. ناشکری کی رسولی اپنے آپ سائڈ پہ ہٹ جائے گی. اپنی چیزوں کو، اپنے خوابوں کو، اپنے خیالوں کو دیکھیے، کون کون سی چیز کس کس کے ساتھ کون سی رسولی لٹکی ہوئی ہے. کچھ عادتوں کی ہوں گی، کچھ بے اعتمادی کی ہوں گی، کچھ ڈر اور خوف کی ہوں گی، اور کچھ کتنی ہی سازشوں کی ہوں گی. ان کو نکال پھینکیے. اگر آپ کی زندگی بہتر نہ ہو اور اس میں خوشی نہ بھر جائے، پر یاد رکھیے گا ان رسولیوں کو پھر دور دریا برد کر دیجئے گا. شیخو پورے کچھ ہاسپٹل کی طرح بوتلوں میں اور جار میں بند کر کے مت رکھیے گا، وہ زیادہ دکھ دیتی ہیں، زیادہ زخم دیتی ہیں. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.